انسان اپنے اندر چھپی ہوئی نفسانی خواہش کی وجہ سے برے لوگوں سے مغلوب ہو جاتا ہے۔ جو درد تم محسوس کرتے ہو وہ پیغامات ہیں، انہیں غور سے سنو۔ جب آپ کو پروں کے ساتھ پیدا کیا گیا ہے تو پھر ساری زندگی رینگنے کو کیوں ترجیح دیتے ہو؟ دانائی کا تعلق بالوں کی سفیدی سے نہیں، عقل اور تجربے سے ہے۔ دل سیاہ ہو تو داڑھی کے سفید بالوں کی کیا وقت؟ عقل قبر سے آگے نہیں دیکھ سکتی، قبر سے آگے عشق کا قدم اٹھتا ہے، اور عشق ایک جست میں زمان و مکان والی کائنات سے آگے نکل جاتا ہے۔ اگر تم عظمت کی بلندیوں کو چھونا چاہتے ہو تو اپنے دل میں انسانیت کے لیے نفرت کی بجائے محبت آباد کرو۔ جب تمہیں دنیا والے تمہیں گھٹنے ٹیکنے پر مجبور کر دیں تو یہی بہترین وقت ہے سجدے کا۔ شریف آدمی وہ ہے کہ اگر کوئی اس کو تکلیف پہنچائے تو وہ رنجیدہ نہ ہو۔ عشق حقیقی ہو یا عشق مجازی، دونوں میں شرک کی گنجائش نہیں ہوتی۔ اگر تمہیں سب راستے بند نظر آئیں تو وہ تمہیں ایسا پوشیدہ راستہ دکھا دے گا جس کے بارے کوئی جانتا نہیں ہوگا۔ اللہ کے ولیوں کو رب کی طرف سے طاقت حاصل ہے کہ وہ کمان سے نکلے ہوئے تیر کو بھی واپس کر دیتے ہیں۔ ظاہری گفتگو غبار کی مانند ہے، خاموش رہنے کی عادت ڈال اور اس غبار کو بیٹھنے دے تاکہ تیرے لیے باطن کا راستہ کھلے۔ جس وقت آپ یہ قبول کر لیتے ہو کہ آپ کو کون سی مصیبتیں دی جاتی ہیں، دروازہ کھل جائے گا۔ جسم کی پرورش روح کرتی ہے، بغیر روح کے جسم کس قدر ذلیل ہے کہ اسے مٹی میں دفن کر دیا جاتا ہے۔ جسم کی وسعت 2 گز سے زیادہ نہیں ہے، لیکن روح کی پہنچ آسمانوں تک ہے۔ غم سے خالی ہو جاؤ، اس کے بارے سوچو جس نے خیال کی تخلیق کی۔ میں نے بہت سے انسان دیکھے ہیں جن کے بدن پر لباس نہیں ہوتا، اور بہت سے لباس ایسے دیکھے ہیں جن کے اندر انسان نہیں ہوتا۔ کائنات کو اللہ نے انسان کے لیے بنایا ہے، اس طرح تو سب کچھ انسان کا خادم ہے، نہ کہ معبود۔ اگر تو چاہتا ہے کہ دن کی طرح روشن ہو جائے تو اپنی ہستی کو اپنے دوست کے سامنے جلا ڈال۔ جب انسان کی آنکھوں سے ندامت کے آنسو بہتے ہیں تو اس پر رب کی رحمت برستی ہے۔ اگر تو بیکار پتھر ہے تو صاحب علم کے پاس بیٹھ،
गौहर बन जाएगा। जिस शख्स ने जिंदगी में सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इश्क नहीं किया, उस शख्स ने खुद को जिंदा ही जहन्नम में डाल दिया। बड़ी मुबारक है वो आंख जो उस अल्लाह के लिए रोती है, और बहुत मुबारक है वो दिल जो उसकी खातिर जल भुन रहा है। तेरी दाढ़ी तेरे बाद पैदा हुई मगर सफेद हो गई, और तू अभी तक वैसे का वैसा काला है। दरवेशों के अलावा दुनिया के बाकी लोग बच्चों की मानिंद हैं जो दुनिया के खेल में मगन हैं। थोड़ी देर के लिए कब्रिस्तान जा और खामोशी से बैठ और उन बोलने वालों की खामोशी को देख। मस्जिद रक्स करने की जगह नहीं, मगर मैंने वहां जहालत को नाचते देखा है। नेकी और बदी के तस्वुर से निकलकर अगले मकाम तक आ जाओ, मैं तुम्हें वहीं मिलूंगा। मौलाना रूमी रहमतुल्लाह अलैह से किसी ने पूछा, जहर क्या है? मौलाना रूमी रहमतुल्लाह अलैह ने जवाब दिया, हर वो चीज़ जो हमारी ज़रूरियात से ज़्यादा हो जहर है, जैसे कुव्वत, इक़्तिदार, दौलत, भूख, लालच, मोहब्बत और नफ़रत। अगर मेरा इल्म मुझे इंसान से मोहब्बत करना नहीं सिखाता तो एक जाहिल मुझसे 1000 दर्जे बेहतर है। कहानियों से मुतमईन होने के बजाय आपके ताल्लुकात दूसरों के साथ कैसे गुजरे हैं, अपनी ही दास्तान अफशा करें। आपके दिल में एक मोमबत्ती है जो जलने के लिए तैयार है। आपकी रूह में एक बातिल है जो भरने के लिए तैयार है। आपको महसूस होता है, आप नहीं जानते। माँ बाप के साथ आपका सलूक ऐसी कहानी है जो लिखते आप हैं, लेकिन आपकी औलाद आपको पढ़कर सुनाती है। रूमी रहमतुल्लाह अलैह से किसी ने पूछा, कौन सी मौसीकी हराम है? रूमी रहमतुल्लाह अलैह ने जवाब दिया, अमीरों के बर्तनों में चमच की वो खनक जो गरीब और भूखे के कानों तक पहुंचती हो। खुदा तक पहुंचने के बहुत से रास्ते हैं, लेकिन मैंने खुदा का पसंदीदा तरीन रास्ता मखलूक से मोहब्बत चुना। अपनी आवाज के बजाय अपने दलाइल को बुलंद कीजिए। फूल बादल के गरजने से नहीं, बरसने से उगते हैं। अपने दिल को उस वक्त तक तोड़ते रहो जब तक ये खुल ना जाए। इस दुनिया में कोई खजाना सांप के बगैर, कोई फूल कांटे के बगैर और कोई खुशी गम के बगैर नहीं है। 1000 काबिल इंसान मर जाने से इतना नुकसान नहीं होता जितना कि एक अहमक के साहिब इख्तियार हो जाने से होता है। तुम्हारी असल हस्ती तुम्हारी सोच है, बाकी तो सिर्फ हड्डियां
اور خالی گوشت ہے۔